हेलो दोस्तों, अगर आप लोगों के सर में खुदा न खास्ता दर्द हो रहा है या आपको थकन महसूस होती है, बहुत जल्द थक जाते हैं, या सुबह के टाइम जब उठते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा थकन महसूस होती है और उसके साथ साथ आपका सांस भी फूल रहा है, तो आपने क्या करना है, फ़ौरन अपने डॉक्टर के पास जाके अपना ब्लड प्रेशर चेक करवाना है, क्योंकि ये ब्लड प्रेशर बढ़े होने की अलामात हो सकती हैं। मेरा नाम डॉक्टर अब्बास है। आज हम ब्लड प्रेशर के बारे में ही डिस्कस करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। So what is blood pressure? If we define blood pressure, the force exerted by the blood against the walls of blood vessel. अब ये ब्लड अगर ऐसे आ रहा है तो ये इसको फोर्स कर रहा है कि एक्सपैंड करो। ब्लड वेसल्स की वाल हैं, अगर ये हमारे पास ब्लड वेसल है, ये उसकी वाल्स हैं। ब्लड हमारे पास जो आ रहा है, ठीक है, वो इसको एक्सपैंड करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, और यहाँ पे एक्सपैंड भी हो जाती है ब्लड वेसल जब प्रेशर ज़्यादा हो तो हम डिफाइन क्या करेंगे, द फोर्स एक्सर्टेड बाय द ब्लड अगेंस्ट द वॉल्स ऑफ ब्लड वेसल इज कॉल्ड ब्लड प्रेशर। अब हमें पता है कि जो हमारी आर्टरीज होती हैं वो इस तरह के सेल्स से बनी होती हैं जिनको हम फ्लैट सेल्स कहते हैं, ठीक है। तो होता क्या है कि जब कंटिन्यूअसली इनको स्ट्रेच किया जाए, ठीक है, ब्लड जो आ रहा है वो कंटिन्यूअसली अगर इनको स्ट्रेच करता है तो क्या होता है, उस ब्लड वेसल की जो वॉल है उसके अंदर क्या होता है, टीयर पैदा हो जाते हैं, जैसे ये टीयर बन गए हैं, ठीक है। अगर कंटिन्यूअसली ब्लड वेसल को स्ट्रेच रखा जाए तो उसकी वॉल में टीयर हो जाते हैं, यानी कि आपके पास अगर इलास्टिक है, आप उसको कंटिन्यूअसली स्ट्रेच करते रहें तो क्या होगा, अल्टीमेटली वो टूट जाएगी। या बैलून में अगर मुसलसल ज़्यादा से ज़्यादा हवा भरते जाएं तो कंटिन्यूअसली क्या होगा, बर्स्ट कर जाएगा। इनके साथ भी यही होता है। एक हद तक तो ये इलास्टिसिटी शो कर सकती हैं, लेकिन अल्टीमेटली क्या होता है, ये रप्चर होना शुरू हो जाती हैं। अब जब रप्चर होती हैं तो क्या बना देती हैं, अगर इस तरह के रप्चर होते हुए स्ट्रक्चर ये बना दें तो इनको क्या कहते हैं हम, एनोरिज्म, ठीक है। अगर ये इस तरह के ब्लड वेसल ही एक्सपैंड करते करते यहाँ तक फैल जाए तो इसको हम एनोरिज्म कहते हैं। या फिर क्या होता है कि यहाँ पे रिपेयरिंग स्टार्ट हो जाती है, यानी कि जो ब्लड के अंदर ही जो फैक्टर्स मूव कर रहे होते हैं, जिसमें प्लेटलेट्स आ जाते हैं या आपके कनेक्टिव टिश्यू सेल्स आ जाते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, यहाँ पे रिपेयरिंग शुरू कर देते हैं, ठीक है। अब जब रिपेयरिंग शुरू करते हैं तो प्रॉब्लम यहाँ पे होता है, ठीक है। अब रिपेयरिंग जब शुरू करेंगे, अगर कोलेस्ट्रॉल भी इसके अंदर है, ठीक है, कोलेस्ट्रॉल भी ब्लड के अंदर मूव कर रहा है, कोलेस्ट्रॉल की अमाउंट नॉर्मल से ज़्यादा है तो वो भी यहाँ पे डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा और बढ़ते बढ़ते ये पूरा एक क्लॉट बना देगा यहाँ पे, ठीक है। अब क्लॉट बनाते हुए जो ब्लड यहां से गुजरना था, अब यहां पे ये एक क्लॉट पूरा बना हुआ है, यानी कि एक ऑब्स्ट्रक्शन सी आ गई है ब्लड फ्लो के अंदर। अब ब्लड वेसल से जितना ब्लड इसने 1 मिनट में, फॉर एग्जांपल यहां से 5 लीटर ब्लड गुजरना था, ठीक है, 5 लीटर अगर ब्लड गुजरना था, अब उसके पास ये वाली स्पेस रह गई है। अब जिस ऑर्गन के पास ये 1 मिनट में 5 लीटर ब्लड जाना था उसको तो 5 लीटर ही चाहिए 1 मिनट में, अब लेकिन हमारे पास स्पेस इतनी रह गई है, अब इसमें से 5 लीटर तो नहीं गुजर सकता, ठीक है। जब इस ऑर्गन को 1 मिनट के अंदर 5 लीटर ब्लड नहीं मिल रहा तो इसने क्या करना है, इसने ब्रेन को सिग्नल भेजना है कि जी मुझे ब्लड पूरा नहीं मिल रहा। अब ब्रेन ने क्या करना है कि उसको ब्लड सप्लाई पूरी देने के लिए हार्ट के ऊपर सिग्नल भेजना है कि ज़्यादा से ज़्यादा पंप करो। अब हार्ट क्या करेगा, क्योंकि हार्ट तो पंपिंग कर रहा है नॉर्मली, लेकिन इधर क्लॉट होने की वजह से ब्लड सर्कुलेशन बहुत स्लो हो रही है इधर से, तो क्या करेगा, हार्ट मज़ीद फोर्सफुली पंप करने की कोशिश करेगा। अब जब हार्ट फोर्सफुली पंप करने की कोशिश करेगा तो वो जो नॉर्मल ब्लड वेसल है उसको भी स्ट्रेच कर देगा और इसको भी स्ट्रेच करने की कोशिश करेगा, ठीक है।
اب اس کی بہت ساری پیتھولوجیز ہیں جو اس سے ریلیٹڈ ہیں، یعنی کہ ہارٹ کے فورسفل پمپنگ کی وجہ سے۔ ایک تو یہاں پہ پریشر زیادہ ہو گیا جب، تو یہ بھی برسٹ ہونے کا خطرہ ہو سکتا ہے، اور اسی طرح یہ آرٹری کی ساخت جو سٹرکچر ہے وہ بھی خراب ہو سکتا ہے۔ اب یہ والی جو سچویشن ہے جب کلوٹ بن گیا ہے، اس کو کہتے ہیں ہم اتھیروسکلیروسس، ٹھیک ہے؟ اس کلاٹ والی سچویشن کو کیا کہیں گے؟ اتھیروسکلیروسس۔ ایک اور سچویشن ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں آرٹیریوسکلیروسس، اتھیروسکلیروسس اینڈ آرٹیریوسکلیروسس۔ آرٹیریوسکلیروسس میں کیا ہوتا ہے کہ کنٹینیوس سٹریس کی وجہ سے، کنٹینیوس سٹریچ ہونے کی وجہ سے بلڈ ویسل کیا ہوتی ہیں؟ تھک ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ ہارڈننگ ہو جاتی ہے بلڈ ویسلز کی، ٹھیک ہے؟ اب بلڈ ویسل کی جب ہارڈننگ ہوگی، ایک چیز جب موٹی ہو جاتی ہے تو اس کی الاسٹیسٹی بھی اتنی ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ اب ہارٹ نارملی کیا کرتا تھا؟ الاسٹک نیچر ہونے کی وجہ سے بلڈ ویسل کی، تو اس کو سٹریچ کرتا تھا، تو اس لیے بلڈ سپلائی زیادہ سے زیادہ پہنچ جاتی تھی اس آرگن میں۔ لیکن اس میں کیا ہو رہا ہے؟ اب یہ ہارڈننگ کی وجہ سے ان کی الاسٹیسٹی ختم ہو گئی ہے آلموسٹ، تو اس میں کیا ہو رہا ہے؟ پھر ہارٹ اتنا اس کو سٹریچ نہیں کر پا رہا، جس کی وجہ سے بلڈ سپلائی اتنی نہیں جا رہی جتنی ہارٹ بھیجنا چاہتا ہے، اور پھر کیا ہو رہا ہے؟ ہارٹ تو پمپ کر رہا ہے نا، اور زور سے پمپ کر رہا ہے، تو پھر ہارٹ کے اندر پیتھولوجی ہونا شروع ہو جاتی ہے، یعنی کہ ہارٹ سائز بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، جس کو ہم کارڈیومیگیلی کہتے ہیں، بیک پریشر کی وجہ سے، ٹھیک ہے؟ یہ پیتھولوجیکل کارڈیومیگیلی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ فزیولوجیکل تو وہ ایتھلیٹس وغیرہ جو ہیں یا جو جم کرتے ہیں ان کے اندر ہو سکتی ہے، لیکن اس صورتحال میں جو کارڈیومیگیلی ڈیولپ ہوتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ پیتھولوجیکل کارڈیومیگیلی۔ اچھا، اب بلڈ پریشر کی ٹائپس اور کازز کیا کیا ہیں ہائی بلڈ پریشر کی؟ اب اس کی ٹائپس ایک تو ہو گئی پرائمری ہائپرٹینشن یا اسینشل ہائپرٹینشن، ٹھیک ہے؟ اب اس کی کوئی کاز نہیں ہے، یعنی کہ کوئی کاز فائنڈ آؤٹ نہیں کر سکتے آپ اس کی، پرائمری یا اسینشل ہائپرٹینشن کی کوئی کاز نہیں ہے۔ سیکنڈری ہائپرٹینشن جس کو ہم کہتے ہیں، سیکنڈری مین سیکنڈری ٹو ادر ڈیزیزز، ٹھیک ہے؟ کوئی اور بیماری آلریڈی چل رہی ہے جس کی وجہ سے آپ کو ہائپر ٹینشن ہوتی ہے، یعنی کہ ڈائریکٹ ہائپر ٹینشن آپ کو نہیں ہے، کسی بیماری کی وجہ سے ہو رہی ہے ہائپر ٹینشن آپ کو، تو اس کو ہم سیکنڈری ہائپر ٹینشن کہتے ہیں۔ اب اس میں کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں سیکنڈری ہائپر ٹینشن کے لیے؟ رینل آرٹری سٹینوسس، جو آپ کی کڈنی کو آرٹری سپلائی کر رہی ہوتی ہے وہ سٹینوزڈ ہو جائے، وہ کہیں سے تنگ ہو جائے، اور آرٹری جب تنگ ہوتی ہے تو اس کا فینومینا میں نے آپ کو بتایا ہوگا کیسے وہ بلڈ پریشر کو ہائی کر دیتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور کمپریشن آف بلڈ ویسل، یعنی کہ کوئی ٹیومر وغیرہ کہیں پہ گرو کر رہا ہے بلڈ ویسل کے قریب، تو وہ اس بلڈ ویسل کو کمپریس کر رہا ہے، جس سے بھی اس کا نیرو لیومن ہو جاتا ہے، اور بلڈ ویسل کا سائز چھوٹا ہونے کی وجہ سے اس میں سے بلڈ پاس نہیں کر رہا ہوتا، وہ بھی آپ کا بلڈ پریشر بڑھا دیتا ہے۔ اس کے بعد ہے فیوکروموسائٹوما، یہ ایڈرینل گلینڈ جو آپ کے کڈنی کے اوپر پڑے ہوتے ہیں ان کا ٹیومر ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایڈرینلین اور نور ایڈرینلین، جس کو ایپینیفرین نور ایپینیفرین بھی کہتے ہیں، ان کی کوانٹٹی بلڈ کے اندر بڑھ جاتی ہے، اور وہ کیا ہیں؟ ویزو کنسٹرکٹیو ہیں۔ ویزو کنسٹرکٹیو مین جو کہ بلڈ ویسلز کو کنسٹرکشن کاز کرتی ہیں بلڈ ویسلز کی، تو ان کی وجہ سے بھی آپ کا بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے۔ دوسری بیماریاں بھی ہیں جن کی وجہ سے بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے، ہارمونل ڈسٹربنسز آ جاتی ہیں یا کوئی اور بیماری آ جاتی ہے، کوئی آپ میڈیکیشن کسی خاص بیماری کے لیے یوز کر رہے ہیں اس میں بھی بلڈ پریشر آپ کا بڑھ سکتا ہے۔ اگر آپ اوبیس ہیں تو اس کی وجہ سے بھی بلڈ پریشر آپ کا بڑھ سکتا ہے۔ ہائی سالٹ ڈائٹ ہے آپ کی، یعنی کہ آپ نمک زیادہ استعمال کر رہے ہیں اپنے کھانوں میں، اس کی وجہ سے بھی بلڈ پریشر آپ کا بڑھ سکتا ہے۔ اب ہمارا نارمل بلڈ پریشر کتنا ہونا چاہیے؟ اب ہمارا جو کنسیپٹ بنا ہوا ہے کہ 120/80 نارمل بلڈ پریشر ہے اپنا، سو ٹرو، بالکل صحیح ہے۔ اس میں آپ یہ مائنڈ میں رکھیں کہ نارمل بلڈ پریشر جو ہمارا ہے وہ 110/70 سے لے کے 119/79 تک، یہ ہمارا نارمل بلڈ پریشر کا کٹ آف ویلیو رکھ لیں آپ۔ اینی تھنگ وچ از بیونڈ اور زیادہ ہے 120/80 سے، جب ہمارا بلڈ پریشر 120/80 سے زیادہ ہے تو وہ کیا ہے؟ پری ہائپرٹینسو ہے، یعنی آپ کو بلڈ پریشر ہے تو نہیں، لیکن فیوچر میں آپ ایک بہت اچھے کینڈیڈیٹ ہیں بلڈ پریشر زیادہ ہونے کے، ہائی بلڈ پریشر ہونے کے، یعنی پری ہائپرٹینسو۔ اس سٹیج پہ کیا کرنا چاہیے آپ کو؟
آپ کو احتیاط کرنی چاہیے، یعنی کہ جو آپ کا لائف سٹائل ہے اس کو آپ نے چینج کرنا ہے. میں آگے بتاؤں گا پریونشن ہم کیسے کر سکتے ہیں. اسٹیج 1 ہائپر ٹینشن کیا ہے؟ اینی تھنگ وچ از مور دین 130/89. ٹھیک ہے، اینی تھنگ وچ از مور دین 130/89 کیا ہے؟ اسٹیج 1 ہائپر ٹینشن ہے. اور اینی تھنگ وچ از مور دین 140/90، اینی تھنگ وچ از مور دین 140/90 وہ کیا ہے؟ ہائپر ٹینشن ہے. اس کو آپ ہائپرٹینسو لیبل کریں گے جس کا بلڈ پریشر اتنا آ رہا ہے. اب ایپیڈیمیالوجی کیا ہے بلڈ پریشر کی، ہائی بلڈ پریشر کی؟ ورلڈ وائڈ آلموسٹ 1 بلین پیپل آر افیکٹڈ بائی ہائی بلڈ پریشر. اب دنیا کی ٹوٹل آبادی 6 ارب ہے، ٹھیک ہے، اس میں سے 1 ارب آبادی کو کیا ہے؟ بلڈ پریشر ہے، ہائی بلڈ پریشر ہے. ٹھیک ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ ایوری 5th to 6th person ہیز ہائی بلڈ پریشر. یہ اتنی عام ہے دنیا کے اندر. اب رول آف ہاوز کیا ہے؟ کیوں یہ اتنی عام ہے؟ یہ رول آف ہاوز آپ کو سمجھائے گا کہ یہ اتنی عام کیوں ہے. فار ایگزامپل میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. ایک گاؤں میں گئے، آپ نے 200 لوگوں کا بلڈ پریشر چیک کیا. ٹھیک ہے، ایک گاؤں میں گئے، 200 لوگوں کا بلڈ پریشر چیک کیا. ٹھیک ہے، اس میں سے 100 لوگ کیا ہے؟ 100 لوگوں کا بلڈ پریشر نہیں تھا، یعنی کہ نیگیٹو بلڈ پریشر نہیں تھا 100 لوگوں کو، لیکن پازیٹیو تھے 100 لوگ، یعنی 100 لوگوں کو بلڈ پریشر تھا. ٹھیک ہے، اب رول آف ہاوز اس کو آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے اور یہ حقیقت ہے. ٹھیک ہے، 100 لوگوں کو ہم نے چیک کیا، 100 لوگوں کو بلڈ پریشر تھا، 100 لوگوں کو نہیں تھا. سوری، 200 لوگوں کو چیک کیا ہم نے. اب 200 لوگوں کو ہم نے چیک کیا، اس میں سے 100 لوگوں کو بلڈ پریشر نہیں تھا، لیکن 100 لوگوں کو تھا، وہ پازیٹیو تھے. ٹھیک ہے، اچھا، جو ہمارے پاس اب پازیٹیو تھے، ٹھیک ہے، اس میں سے 50 لوگوں کو پتا تھا کہ ان کو بلڈ پریشر ہے، 50 لوگ جانتے ہی نہیں تھے کہ ان کو بلڈ پریشر ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ورلڈ وائڈ کیسے یہ پھیل رہا ہے. 50 لوگوں کو پتا تھا 100 میں سے کہ ہمیں بلڈ پریشر ہے، 50 لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا. اب جن کو پتہ ہی نہیں تھا ان کا کنٹرولڈ ہوگا بلڈ پریشر؟ نہیں، بالکل بھی نہیں. پتہ ہوتا تو میڈیکیشن وہ لیتے. آگے انٹرسٹنگلی دیکھیں، اب اس 50 میں سے میڈیسن کتنے لوگ یوز کر رہے تھے؟ صرف 25 پراپر میڈیسن یوز کر رہے تھے. 100 لوگوں کو پازیٹیو تھا، بلڈ پریشر تھا. اب 75 لوگ کسی کھاتے میں بھی نہیں ہیں، ان کا کنٹرول ہی نہیں ہے بلڈ پریشر. اور میڈیسن کتنے یوز کر رہے ہیں؟ 25 لوگ صرف. ٹھیک ہے، اچھا جی، چلیں ٹھیک ہو گیا، چلو یار 25 لوگ تو میڈیسن یوز کر رہے ہیں، لیکن آگے دیکھیں کہ جو لوگ 25 بلڈ پریشر کی میڈیسن یوز کر رہے تھے ان میں سے 13 لوگوں کا کنٹرول تھا. ٹھیک ہے، 13 لوگوں کا بلڈ پریشر کنٹرول تھا، 12 لوگوں کا کنٹرول ہی نہیں تھا اس میں سے. دوبارہ سنیں، ہمارے پاس 200 لوگوں کو ہم نے چیک کیا بلڈ پریشر کے لیے، 100 لوگ نکل گئے ان کو پازیٹیو نہیں تھا بلڈ پریشر، لیکن 100 لوگوں کو پازیٹیو تھا، ان کو یعنی کہ بلڈ پریشر ان کا ایلیویٹ کیا ہوا تھا. ٹھیک ہے، اس میں جو 100 میں سے جن کا بلڈ پریشر بڑھا ہوا تھا، 50 لوگوں کو پتا تھا کہ ہمیں بلڈ پریشر ہے، 50 لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کو بلڈ پریشر ہے، یعنی کہ نئے کیس آئے تھے 50 لوگ. چلیں جی، 50 لوگ جن کو پتا تھا کہ ہمیں بلڈ پریشر ہے، میڈیسن ان میں سے صرف 25 لوگ یوز کر رہے تھے، 25 لوگ میڈیسن ہی نہیں یوز کر رہے تھے. ٹھیک ہے، اب دیکھیں 50 لوگ جن کو پتہ نہیں تھا ان کا بھی کنٹرول نہیں ہے بلڈ پریشر، کیونکہ وہ میڈیسن ہی کچھ استعمال ہی نہیں کر رہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے. اور جن کو پتہ تھا ان میں سے صرف 25 لوگ جو ہے نا بلڈ پریشر کی میڈیسن یوز کر رہے تھے، 25 نہیں کر رہے تھے. اب ڈیفینیٹلی 75 لوگوں کا بلڈ پریشر کنٹرول ہی نہیں ہے 100 میں سے. ٹھیک ہے، اچھا، اب جو میڈیسن یوز کر رہے تھے اس میں سے بلڈ پریشر کتنوں کا کنٹرول تھا؟ میڈیسن بھی کام کر رہی تھی، پراپر میڈیسن بھی وہ لے رہے تھے یا نہیں لے رہے تھے؟ اب اس میں سے صرف 13 لوگوں کا بلڈ پریشر کنٹرول تھا، 12.5 کہہ لیں یا 13 کہہ لیں. اب دیکھیں 200 100 100 میں سے 50 50 میں سے 25 25 میں سے 13 لوگ، 12 لوگوں کا بلڈ پریشر کنٹرول ہی نہیں ہے اس میں سے. اب 75
ठीक है, 75 तो ये हो गए ना, 50 को पता नहीं था और 25 मेडिसिन ही नहीं यूज कर रहे थे, 75 वो हो गए और 12 ये लोग हो गए जिनका मेडिसिन इस्तेमाल करने के बावजूद भी ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं था। टोटल हो गए 87। अब 100 में से 87 लोगों का ब्लड प्रेशर कंट्रोल ही नहीं है, ठीक है, सिर्फ 13 लोगों का कंट्रोल है। तो इसलिए वर्ल्ड वाइड मॉर्टेलिटी ब्लड प्रेशर से बहुत ज्यादा होती जा रही है इसकी, जिसको कि कंट्रोल करने की जरूरत है। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कॉम्प्लिकेशन ऑफ ब्लड प्रेशर और इसकी प्रिवेंशंस क्या हैं। कॉम्प्लिकेशंस वो चीज़ें हैं जो इसके साइड इफ़ेक्ट्स एक किस्म के आप समझ लें क्या हो सकते हैं, हमें हमारी ज़िंदगी को ख़तरा क्या हो सकता है ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो अगर हमारा तो। अच्छा, एक चीज़ माइंड में रखें कि वो जो मैंने आपको रूल ऑफ हाफ्स में बताया था कि 50 लोग जिनको पता ही नहीं था कि उनको ब्लड प्रेशर है, मोस्टली इसका पता ही नहीं होता कि ब्लड प्रेशर है या नहीं है। आपको किसी किसी खुश नसीब को पता चलती हैं अलामतें कि जी ब्लड प्रेशर अब बढ़ गया है, तो पता ना चलने की वजह से, इसके अलामतों का पता ना चलने की वजह से इसको साइलेंट किलर भी कहते हैं, ठीक है। अब साइलेंट किलर वो कैसे है, अब जिनको पता ही नहीं है कि उनको ब्लड प्रेशर है वो अपना ब्लड प्रेशर मॉनिटर भी नहीं करवाएंगे और मेडिसिन भी नहीं लेंगे, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या होगा, दे विल एंड अप इन स्ट्रोक, हार्ट फेलियर या जो है ना हार्ट अटैक उसके साथ आएंगे या रीनल फेलियर के साथ आएंगे। अब कॉम्प्लिकेशन में स्ट्रोक, जिसको आम ज़बान में फालिज कहते हैं, ठीक है, हार्ट अटैक, ठीक है, उसके बाद हार्ट फेलियर, वो जैसे मैंने आपको फिनोमेना समझाया था कि हार्ट के ऊपर कंटिन्यूसली प्रेशर बढ़ता रहता है, ठीक है। हार्ट का साइज़ बड़ा होने की वजह से जितनी हार्ट को ऑक्सीजन चाहिए होती है, चूँकि उसने पंप अगेंस्ट द प्रेशर करना होता है, उतनी ऑक्सीजन मिलती नहीं है साइज़ बड़ा होने की वजह से, तो इसलिए वो हार्ट फेलियर में चला जाता है, प्रॉपर फंक्शन अपने नहीं कर पाता। और इसी तरह हार्ट अटैक में भी यही फिनोमेनन एक्ट करता है। उसके बाद रीनल फेलियर आ जाता है, ठीक है, ब्लड वेसल्स नैरो हो जाती हैं, ठीक है, ब्लड वेसल नैरो होने की वजह से ब्लड सप्लाई पूरी किडनीज को मिल नहीं पा रही होती, जिसकी वजह से रीनल फेलियर होना शुरू हो जाता है। अब प्रिवेंशन कैसे कर सकते हैं, ये वो मेन चीज़ें हैं, ठीक है। मैं आपको स्टेज बाय स्टेज बताऊंगा कि कौन कौन सी प्रिवेंशन आप करेंगे तो आप जो है ना क्या किन किन चीज़ों से अवॉइड कर सकते हैं। अब फॉर एग्जांपल जो मैंने आपको बताया था कि अगर आप स्टेज 1 हाइपरटेंसिव हैं, यानी आपका ब्लड प्रेशर 130 से ज़्यादा रह रहा है, तो उस वक्त क्या करना है, आपने सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर जो आपका है या ऊपर वाला ब्लड प्रेशर जिसको कहते हैं वो 130 से ज़्यादा है, तो आपने क्या करना है, अपनी डाइट के अंदर से साल्ट को कट कर देना है, ठीक है। साल्ट यानी नमक कम इस्तेमाल करना शुरू कर देना है, जितने आप पहले इस्तेमाल करते थे नमक उससे आधा कर लें, यानी पहले अगर डेली अगर पूरे खानों के अंदर आप 1 चम्मच नमक इस्तेमाल करते थे तो उसको आधा चम्मच कर देना है। लो साल्ट इनटेक, ठीक है, या लो साल्ट डाइट। उसके बाद दूसरा आपने क्या करना है, अब साल्ट वाले जो फार्मूला है वो हाइपरटेंसिव लोगों पे तो ये फ़र्ज हो जाता है उनके साथ, फ़र्ज नमाज की तरह, कि साल्ट आपने कम से कम लेना है। जो नॉन केस हैं जिनको डायग्नोज हो चुका है हाइपरटेंशन, उन्होंने साल्ट डाइट अपनी बहुत कम रखनी है, ठीक है। ये दोनों के, ये जो सारी मैंने प्रिवेंशन लिखी हुई है ना, ये सब के लिए हैं, ठीक है। लो साल्ट इनटेक दोनों के लिए, प्री हाइपरटेंसिव और जो डायग्नोज्ड केसेस हैं। उसके बाद जो प्री हाइपरटेंसिव है वो रेगुलर एक्सरसाइज स्टार्ट कर दें, और जो डायग्नोज्ड केसेस हैं जिनको हाइपरटेंशन, जिनको पता है हमें ब्लड प्रेशर, उनके ऊपर तो ये फ़र्ज हो जाती है एक्सरसाइज। रेगुलर ब्लड प्रेशर मॉनिटर करना है अपना, ये यानी कि ज़्यादा कंपलसरी उन लोगों के लिए हो जाती है जिनका ब्लड प्रेशर, जिनको है, जिनका डायग्नोज्ड है जो केसेस, उनको डेली अपना ब्लड प्रेशर मॉनिटर करना चाहिए मुख्तलिफ टाइमिंग में, यानी एक दिन सुबह किया तो अगले दिन दोपहर में कर ले या शाम में कर लें। इसी तरह यानी कि टाइम चेंज कर करके उसको जो है ना मॉनिटर करते हुए लिखते रहें कि इस टाइम मैंने चेक किया था, इस डेट को इस टाइम पे चेक किया था और ये ब्लड प्रेशर की रीडिंग थी, ताकि नेक्स्ट विजिट जो आपका डॉक्टर का हो आप उसको दिखा सकेंगे, सर ये मैं 1 महीना मैंने पूरा ब्लड प्रेशर मॉनिटर किया है, उसकी ये रीडिंग्स हैं, ताकि वो आपको अगर मेडिसिन उसने एडजस्ट करनी है तो वो उसी वक्त बैठ के एडजस्ट कर दे। ये ना हो आपको अलहदा से एक चार्ट दे दे जी 15 दिन बाद आके दोबारा मुझे चेक करवाएं। उसके बाद क्या करना है आपने, अगर डॉक्टर ने आपको कहा है कि 1 महीने बाद मेरे पास विजिट करें ये मेडिसिन इस्तेमाल करते हुए, ठीक है, तो 1 महीने बाद जाना है, ठीक है, 1 महीने बाद डॉक्टर को अपने को चेक ज़रूर कराना है जाके, ठीक है। अच्छा जी,
ये रिड्यूस वेट, आपने अपना वज़न कम करना है, ठीक है, वो अपनी डाइट से भी आप कंट्रोल कर सकते हैं, आप रेगुलर एक्सरसाइज करके भी कंट्रोल कर सकते हैं। वज़न अपने को आपने कंट्रोल करना है। और रेगुलर यूज़ ऑफ मेडिसिन, ये उन लोगों के लिए है जिनको मेडिसिन लग चुकी है, ठीक है ना, जो डायग्नोज्ड केसेस हैं, जिनका ब्लड प्रेशर मॉनिटर नहीं हो रहा था, डॉक्टर ने उनको मेडिसिन दी है, वो अपनी मेडिसिन खाते रहें। अब होता क्या है, पेशेंट आते हैं, चेक कराते हैं, ब्लड प्रेशर उनका 190, इवन मैलिग्नेंट हाइपरटेंशन 200 प्लस गया होता है, सिस्टोलिक जो होता है, वो क्या कहते हैं कि डॉक्टर साहब बस मेडिसिन तो डॉक्टर ने लिखी हुई है, जब मुझे पता चल जाता है, जब मेरा ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ हो तो मैं मेडिसिन खा लेता हूँ, मैं ठीक हो जाता हूँ। अगर ऐसा है तो अब क्यों भाई 200 पे गया हुआ है? यकीन माने, एनीथिंग सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर आपका अगर 160 170 से ज़्यादा है तो आप डेंजर जोन में हैं, यानी कि कुछ भी हो सकता है उसमें, ठीक है। इसलिए अपनी मेडिसिन को कंटिन्यूअसली यूज़ करें, ठीक है। अच्छा, ये वाली जो 3 चीज़ें हैं, ये तो टोटली प्योरली जो डायग्नोज्ड केसेस हैं ब्लड प्रेशर के, उनको तो सख्ती से अमल करना है इन 3 चीज़ों के ऊपर। रेगुलर विजिट टू फिजिशियन के ऊपर, रिड्यूस वेट के ऊपर, वज़न अपना कम करना है, और रेगुलर यूज़ ऑफ मेडिसिन। अब ये जो प्री हाइपरटेंसिव हैं, ठीक है ना, उसमें उसके लिए ये 2 अगर वो शुरू कर देता है, शुरू में ही ये 2 काम शुरू कर देता है, प्री हाइपरटेंसिव जो है, जिसको अभी डायग्नोज नहीं हुआ, यानी कि वो उसका ब्लड प्रेशर 130 से 89 तक रहता है अगर उसका ब्लड प्रेशर, तो वो क्या करे, एक तो डाइट के अंदर साल्ट कम कर दे और फिर रेगुलर एक्सरसाइज शुरू कर दे। अब इसका क्या फ़ायदा है? अगर देखें ये दोनों चीज़ें आप करना शुरू कर देते हैं, तो जो मेडिसिन आपको, यानी कि ये चीज़ें अगर नहीं करते, मेडिसिन जो आपको साल बाद शुरू होनी है, ये चीज़ें करके आप उसको मज़ीद 10 साल डिले कर सकते हैं। समझ आ रही है? यानी कि मेडिसिन आप 10 साल डिले मज़ीद कर सकते हैं कि आपको मेडिसिन ब्लड प्रेशर की खानी भी ना पड़े, अगर ये वाले काम शुरू कर देते हैं आप। लेकिन उसके साथ अपने ब्लड प्रेशर को मॉनिटर ज़रूर करना है आपने। इस पे खुश नहीं रहना कि मैं एक्सरसाइज कर रहा हूँ, साल्ट डाइट मैंने कम कर दी है, तो मेरा ब्लड प्रेशर अब मुझे नहीं है। नहीं, आपके लिए क्या है कि हफ्ते में 1 से 2 मरतबा अपना ब्लड प्रेशर ज़रूर मॉनिटर कराना है। जो ही आपका ब्लड प्रेशर ऊपर की साइड पे जाने लगे, वो अलार्मिंग सिचुएशन है आपके लिए, ठीक है। उम्मीद है ये मालूमाती वीडियो आपको पसंद आई होगी। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।